अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुजव्वज़ा करतारपुर राहदारी का संग बुनियाद रखने की तकरीब में शिरकत के लिए भारत का एक वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया है। वफ्द में भारतीय पंजाब के वज़ीर बल्दियात और साबिक़ भारतीय क्रिकेटर नौजवत सिंह सिद्धू, सहाफ़ी बरखदत और भारतीय पंजाब की रियासत असम्बली के रुकन गुरजीत सिंह औजला शामिल हैं। पाकिस्तान ने कहा है कि वो भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को जनूबी एशियाई ममालिक की तंजीम सार्क के आइंदा सरबराह इजलास में शिरकत की दावत भेजेगा। बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका में नामालूम चोर पाकिस्तानी हाई कमीशन के कौंसल सेक्शन से कंप्यूटर चुरा कर ले गए हैं। अफगानिस्तान में अमरीकी फौज ने बताया है कि शोरिश सदा शहर गजनी में बम फटने से उसके 3 फौजी हलाक और 3 दीगर जख्मी हो गए हैं। अफगानिस्तान में 3 रोज पहले हलाक होने वाली अमरीकी फौज की लाश को अमरीका वापस भेज दिया गया है। और रॉयटर्स खबरसां इदारे ने बताया है कि अफगान लीडर्स और बैनुल-अक़वामी सिफारतकार मंगल के रोज जेनीवा में मुलाकात कर रहे हैं। ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि इराक के साथ मुल्क की मगरबी सरहद पर 6.3 की क़ुव्वत के ज़लज़ले के नतीजे में जख्मी होने वाले 700 से ज़्यादा लोगों की मदद के लिए तमाम ज़राए इस्तेमाल किए जाएंगे। सदर ट्रंप ने जनूबी अमरीका से आने वाले तारिकीन वतन को अमरीका में दाखिल होने से रोकने के लिए आंसू गैस इस्तेमाल करने के इक़दाम का दिफा किया है। रूस ने मंगल के रोज कहा है कि यूक्रेन का मार्शल का निफाज का फैसला मशरक़ी यूक्रेन में जारहाना सरगर्मियों को इश्तियाल दिला सकता है। और बरतानवी पार्लिमान के वज़ीर आज़म थेरेसा मे और यूरोपीय यूनियन के दरमियान तय पाने वाले ब्रेक्जिट मुआहदे की मंजूरी दे या उसे मुस्तरद कर दे। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुजव्वज़ा करतारपुर राहदारी का संग बुनियाद रखने की तकरीब में शिरकत के लिए भारत का एक वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया है। वफ्द के अरकान मंगल को वाक़ा बॉर्डर के रास्ते पाकिस्तान पहुंचे, जहां उन्हें पंजाब रेंजर्स के हुक्काम ने खुशामदीद कहा। वफ्द में भारतीय पंजाब के वज़ीर बल्दियात और साबिक़ भारतीय क्रिकेटर नौजवत सिंह सिद्धू भी शामिल थे। इस मौके पर शलवार कमीज पहने नौजवत सिंह सिद्धू खासे खुश दिखाई दिए और अपने मखसूस अंदाज में शायरी करते रहे। उनका कहना था, करदा याद मैं बीतिया दौर आया, अज एदी जियारत मैं करन खातर सोने यारां दे शहर लाहौर आया। 71 सालां दी उड़ीक अज इस लांघे दे रूप दे विच किन्नियां ही संभावनावां लैके आई है और वो संभावनावां सारियां अमन अमान दे नाल भरियां होईयां ने, बार्डर खुलण दी आस दे नाल भरियां होईयां ने। ये बाबे दी मेहर है कि 2 देशां दी जिहड़ी नफरत है वो ढेर हो सकदी है। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में सिद्धू ने कहा कि 12 करोड़ सिखों के लिए करतारपुर राहदारी के क़याम के ऐलान से बढ़कर खुशी की और कोई खबर नहीं हो सकती और इस पर वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हैं। इस बारे में हमारे पास एक तफसीली रिपोर्ट भी है, कुछ देर में पेश करेंगे। पाकिस्तान ने कहा है कि वो भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को जनूबी एशियाई ममालिक की तंजीम सार्क के आइंदा सरबराह इजलास में शिरकत की दावत भिजवाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सिफारतकारी की सोच मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी है और अब पॉलिसियां आवाम की उमंगों के मुताबिक तश्कील पाती हैं। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान ने सन 2016 में सार्क इजलास की मेज़बानी करना थी, मगर भारत ने इस इजलास का बॉयकॉट किया था, जिसके सबब अफगानिस्तान, बांग्लादेश और भूटान ने भी शिरकत से माजरत कर ली थी और यूं इजलास मनसूख कर दिया गया था। बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका में नामालूम चोर पाकिस्तान हाई कमीशन के कौंसल सेक्शन से कंप्यूटर चुरा कर ले गए थे। मंगल को पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने ढाका में पेश आने वाले इस वाक़े की तस्दीक करते हुए बताया है कि दफ्तर खारजा ने बांग्लादेश के हुक्काम से वाक़े पर एहतजाज किया है। अफगानिस्तान में अमरीकी फौज ने बताया है कि शोरिश ज़दा शहर गजनी में बम फटने से उसके 3 फौजी हलाक और 3 दीगर जख्मी हो गए हैं। धमाके में एक अमरीकी कॉन्ट्रैक्टर जख्मी हुआ है।
طالبان نے حملے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ کابل میں جاری مختصر بیان میں کہا گیا ہے کہ زخمی فوجیوں اور کانٹریکٹر کو علاج کی غرض سے علاقے سے نکال لیا گیا ہے۔ افغانستان میں 3 روز پہلے ہلاک ہونے والے امریکی فوج کی لاش کو امریکہ واپس بھیج دیا گیا ہے۔ آرمی سارجنٹ جیسو کی لاش پیر کو دیر گئے ریاست ڈیلاویئر کے ڈوور ایئر فورس بیس پر پہنچی۔ محکمہ دفاع کے عہدیداروں نے بتایا ہے کہ 25 سالہ جیسو ہفتے کے روز ہل منصوبے میں ایک لڑائی میں ہلاک ہو گئے تھے۔ فوج کے ایک ترجمان نے بتایا کہ جیسو تیسری مرتبہ افغانستان میں تعینات کیے گئے تھے جب ان کی ہلاکت ہوئی ہے۔ رائٹرز خبر رساں ادارے نے بتایا ہے کہ افغان لیڈرز اور بین الاقوامی سفارتکار منگل کے روز جنیوا میں ملاقات کر رہے ہیں، جس میں یہ جائزہ لیا جائے گا کہ افغانستان کے لیے پیش کی جانے والی امداد اور حکمت عملی 17 سالہ جنگ کے خاتمے میں مددگار ثابت ہو رہی ہے اور کیا یہ غیر ملکی فوجوں کے انخلا کے لیے راستہ فراہم کرے گی۔ افغانستان پر اس 2 روزہ کانفرنس کا اہتمام افغان حکومت اور اقوام متحدہ نے مل کر کیا ہے، اور یہ ایک ایسے موقع پر ہو رہی ہے جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ طالبان کے ساتھ امن معاہدے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ باوجود کہ کوئی تازہ مالی وعدوں کی توقع نہیں ہے، لیکن کانفرنس میں عطیہ دہندگان کے لیے موقع ہوگا کہ وہ ان 15.2 ارب ڈالر کے عطیات کے نتائج کا جائزہ لیں جن کا وعدہ سن 2016 میں برسلز میں ہونے والی پچھلی فنڈ ریزنگ کانفرنس میں کیا گیا تھا۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ عراق کے ساتھ ملک کی مغربی سرحد پر 6.3 کی قوت کے زلزلے کے نتیجے میں زخمی ہونے والے 700 سے زیادہ لوگوں کی مدد کے لیے تمام ذرائع استعمال کیے جائیں گے۔ ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن کی رپورٹ سے بتایا گیا ہے کہ زلزلے میں زیادہ تر متاثرین کو معمولی زخم آئے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے جنوبی امریکہ سے آنے والے تارکین وطن کو امریکہ میں داخلے سے روکنے کے لیے آنسو گیس استعمال کرنے کے اقدام کا دفاع کیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے پیر کو دیر گئے ایک سیاسی جلسے میں اپنے حامیوں کو بتایا کہ ان کی انتظامیہ ان وسطی امریکی تارکین کو امریکہ میں داخلے کی اجازت دینے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی جو امریکی میکسیکو سرحد کے راستے داخل ہونا چاہتے ہیں۔ ان کا یہ بیان اس کے ایک روز بعد آیا ہے جب سان یاسترو کے علاقے میں جھڑپیں ہوئی ہیں۔ یہ سرحدی گزرگاہ امریکی شہر سانتیاگو کو میکسیکو کے شہر ٹیوانا سے علیحدہ کرتی ہے۔ روس نے منگل کے روز کہا ہے کہ یوکرین کا مارشل لا کا نفاذ کا فیصلہ مشرقی یوکرین میں جارحانہ سرگرمیوں کو اشتعال دلا سکتا ہے۔ یوکرین کی پارلیمنٹ نے پیر کے روز ملک کے 17 میں سے 10 علاقوں میں بدھ کے روز سے مارشل لا نافذ کرنے کی منظوری دی تھی۔ امریکی صدارتی انتخابات میں روسی مداخلت کی تحقیقات کرنے والے خصوصی قونصل رابرٹ مولر نے پیر کو دیر گئے کہا ہے کہ ٹرمپ انتخابی مہم کے سابق چیئرمین پال مینفرٹ نے تفتیشکاروں سے جھوٹ بول کر وفاقی استغاثہ سے کیے گئے وعدے کو توڑا ہے۔ مینفرٹ نے جو مختلف مالی جرائم پر 10 سال قید کا سامنا کر رہے ہیں وعدہ کیا تھا کہ وہ ان تفتیشکاروں سے تعاون کریں گے جو سن 2016 کے انتخابات میں ٹرمپ مہم اور روسی مداخلت کے لیے ممکنہ گٹھ جوڑ پر تفتیش کر رہے ہیں، لیکن مولر کا کہنا ہے کہ مینفرٹ نے اپنے وعدوں کو توڑا ہے اور جھوٹ اور جرائم سے وفاقی قانون کی بھی خلاف ورزی کی ہے۔ ترکی نے کہا ہے کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات کی درخواست کی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، تفصیلی رپورٹ بھی اس میں پیش کی جائیں گی، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔